अवधनामा की वीडियोस देखने के लिए पहले सब्सक्राइब पर क्लिक करें और फिर बेल पर भी क्लिक करना ना भूलें। नाज़रीन आदाब, 9 दिसंबर 2020 मुताबिक 23 रबीउल-उस-सानी के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। भारत बंद की खबर से अवधनामा के सफ़े अव्वल का आगाज हो रहा है, जिसकी तफसील में अखबार लिखता है। मरकज के ज़रिए क़वानीन के खिलाफ तहरीक चला रहे किसानों का भारत बंद पूरे मुल्क में असरअंदाज नजर आया। मुल्क भर में किसानों की हिमायत में सियासी पार्टियां और दीगर तंजीमें खड़ी नजर आईं। राजधानी दिल्ली से लेकर उत्तर प्रदेश, हरियाणा, बिहार, मगरबी बंगाल समेत जनूबी हिंदुस्तान तक बंद जोरदार असर रहा। बंगाल में ट्रेड यूनियंस ने किसानों के हक में मार्च निकाला। वहीं बिहार के दरभंगा में आरजेडी कारकुनान ने ज़रिए क़वानीन की मुखालिफत में टायर नजर आतिश कर दिए। कर्नाटक में कांग्रेस लीडरान ने असेंबली के बाहर किसानों के हक में आवाज उठाई। कर्नाटक के गुलबर्गा में लेफ्ट कारकुनान ने बस स्टेशन के बाहर मुजाहरे किए। किसानों की इस हड़ताल को मुल्क की 24 मुख्तलिफ पार्टियों ने हिमायत दी है, जबकि हुकूमत का कहना है कि हिज़्ब इख्तिलाफ के पास कोई मसला नहीं रहा तो वो किसानों के मसले में कूद पड़ी है। सफ़े पर शायद दूसरी जानिब खबर में मुल्क के वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने फ्रांसीसी सदर से टेलीफोनिक गुफ्तगू की है। वज़ीर आज़म मोदी ने उनके मुल्क में दहशतगर्दाना हमलों पर इज़हार ताज़ियत किया और दहशतगर्दी, शिद्दत पसंदी और इंतहा पसंदी के खिलाफ जंग में फ्रांस को हिंदुस्तान की मुकम्मल हिमायत का यकीन दिलाया है। इसी खबर के बॉक्स में वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने 5G नेटवर्क को बरवक्त शुरू करने पर जोर देते हुए कहा है कि इससे मुल्क के अवाम को बाख्तियार बनाने में मदद मिलेगी। मिस्टर मोदी ने आज यहाँ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए इंडिया मोबाइल कांग्रेस 2020 के इफ्तिताही इजलास से खिताब करते हुए ये बात कही। लव जिहाद कानून से मुतालिक भी सफ़े पर एक खबर है, जिसमें मुरादाबाद के वाक़े की इत्तला मौजूद है, जहां लड़की पुलिस से कहती रही कि मैं बालिग हूं और हमसे हूं और 5 महीने पहले अपनी मर्जी से शादी की है, मगर पुलिस ने एक ना सुनी और जबरन तब्दीली मजहब करने की दफा लगाकर उसके शौहर और देवर को जेल रवाना कर दिया। इस दौरान बजरंग दल के कारकुनान पुलिस की मौजूदगी में लड़की से तीखे सवाल करते नजर आए और लड़की लगातार इस बात पर डटी रही कि शादी मेरी मर्जी से हुई है। दिल्ली के वजीर आला केजरीवाल के पुलिस के जरिए हाउस अरेस्ट होने की खबर यहाँ मौजूद है। हालांकि पुलिस ने इस बात की तरदीद करते हुए कहा है कि वजीर आला रिहाइशगाह पर हिफाजत के पेश नजर सिक्योरिटी बढ़ाई गई है, न कि उनको नजरबंद किया गया है। वजीर आला आजाद है, वो जहाँ चाहे जा सकते और जो उनसे मिलना चाहे आ सकता है। बता दें कि नजरबंद से कबल वजीर आला एहतजाज कर रहे किसानों से मिलने गए थे। एक खबर के मुताबिक कोविड-19 टीके पर नेशनल एक्सपर्ट कमेटी ने टीकाकारी के लिए एक खाका तैयार किया है। इसमें फ्रंट लाइन हेल्थ वर्करों को पहले टीका लगाया जाएगा। टीकाकारी के लिए हर सेंटर पर 3 अलग अलग कमरे होंगे। पहले कमरे में शख्स को इंतजार करना होगा और दूसरा कमरा वो होगा जहां टीका लगाया जाएगा। इसके बाद उस शख्स को ऑब्जर्वेशन रूम में रखा जाएगा, जहां उसे 30 मिनट बैठना होगा, क्योंकि इस मुद्दत के दौरान कुछ मनफी रद्द-ए-अमल सामने आते हैं जिस पर नजर रखना जरूरी है। इन खबरों के अलावा राम मंदिर तामीर के लिए खुदाई का काम 15 दिसंबर के बाद शुरू होने और उत्तराखंड हाई कोर्ट के जरिए इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीनों में गड़बड़ी के मामले में कांग्रेस पार्टी और इसके लीडरों की तरफ से दायर तमाम दरख्वास्तों को खारिज करने की खबरें भी यहाँ मौजूद हैं। सफ़े पर आज एक इश्तिहार ऑनलाइन सरोजा आलमी मरसिया कॉन्फ्रेंस का शाया हुआ है। ये कॉन्फ्रेंस 18, 19 और 20 दिसंबर को मुनक्किद होगी, जिसमें फेसबुक और यूट्यूब चैनल पर सोजख्वानी LN जर्मनी एड्रेस के जरिए शिरकत की जा सकती है। 18 दिसंबर को तरवीज सोजख्वानी में शख्सियात का किरदार, 19 दिसंबर को दौरे हाजिर में मरसिया की मानवियत और इफादियत और 20 दिसंबर को जदीद मरसिया निगारी की कदरें उन्वानात के तहत कलीदी गुफ्तगू की जाएगी। इस प्रोग्राम का एहतमाम ह्यूमन वेलफेयर एसोसिएशन और लेट्स लर्न टुगेदर तंजीमों की जानिब से किया जा रहा है। अवधनामा के जहानुमा सफ़े पर शाया रिपोर्ट के मुताबिक आलमी इदारा सेहत यानी WHO ने अमेरिका में कोरोना वायरस और उससे पैदा होने वाली सेहत आम्मा की सूरत हाल को खतरनाक करार दिया है। WHO के इमरजेंसी रिस्पांस डायरेक्टर माइक रेयान ने पीर को ब्रीफिंग के दौरान अमेरिका में रिपोर्ट होने वाले केसेस पर तशवीश का इजहार किया और कहा कि गुज़श्ता कई हफ्तों के दौरान दुनिया भर में रिपोर्ट होने वाले केसेस का 1/3 अमेरिका में रिपोर्ट हो रहा है। उन्होंने कहा कि आलमी वबा अमेरिका में तेजी से फैल रही है और ये देखकर हैरान है कि हर गुजरते मिनट में 1 से 2 मौतें भी हो रही हैं। रेयान ने कहा कि ये सूरत हाल उस मुल्क की है जहां सेहत आम्मा का निजाम बहुत मजबूत है और जो जबरदस्त किस्म की टेक्नोलॉजी रखता है। बरतानवी महकमा सेहत के हुक्काम ने वसी पैमाने पर आजमाइश और आजादाना तौर पर जायजा लेने के बाद मंगल के रोज कोविड-19 वैक्सीन की पहली खुराक दे दी, जिसके साथ ही हिफाजती टीकों के आलमी प्रोग्राम का आगाज हो गया है। सेहत आम्मा के ओहदेदार आवाम से सब्र तहम्मुल का मुजाहरा करने का मुतालबा कर रहे हैं, क्योंकि इब्तिदाई मरहले में सिर्फ उन्हीं लोगों को दवा फराहम की जाएगी जिन्हें कोविड-19 का खतरा ज्यादा है। इंग्लैंड के नेशनल हेल्थ सर्विस के चीफ माहिर अफसर शमून स्टीवेंस ने कहा कि मुझे लगता
लगता है कि हमारे पास हर इम्कान मौजूद है। जिस खातून को वैक्सीन की पहली खुराक दी गई वो अगले हफ्ते 91 साल की उम्र को पहुंचने वाली दादी मार्गरेट कैनिन है और उन्हें यह खुराक सुबह 6:31 पर यूनिवर्सिटी अस्पताल कोवेंट्री में दी गई। फ्रांस में अक्टूबर में तौहीन आमेज खाके दिखाने पर तारीख के एक उस्ताद का सर कलम करने वाले लड़के को रूस की जमहूरिया चेचेनिया में दफन कर दिया गया। 18 साल अब्दुल्ला को फ्रांसीसी पुलिस ने गोली मारकर हलाक कर दिया था। इस वाक़े के बाद से उसकी नाश फ्रांस में ही सर्द खाने में रखी हुई थी और उसके लवाहिकीन ने इसी हफ्ते उसको चेचेनिया में मुंतकिल किया है। रूस की न्यूज एजेंसी ने चेचेन हुकूमत की मुशीर बराए इंसानी हुकूक खिजा सारा तोफा के हवाले से बताया है कि इंजरोव को उसके गांव शालाड़ी में वाक़ एक मुस्लिम कब्रिस्तान में दफनाया गया है। उसके जनाजे में उसके करीबी अजीज और अकारिब ने शिरकत की है। चीन की जानिब से चांद पर भेजे जाने वाले खलाई जहाज ने चांद के पत्थरों के नमूने लेकर पीर के रोज जमीन की जानिब वापसी की तैयारी शुरू कर दी है। चांगे 5 खलाई जहाज ने इतवार के रोज चांद से 2 किलो के करीब पत्थरों के नमूने लिए और अब वो चांद के गिर्द चक्कर लगा रहा है। खलाई जहाज चांद के गिर्द 1 हफ्ते तक चक्कर लगाएगा और जमीन की तरफ तब वापसी का सफर करेगा जब चांद महज 3 दिन के लिए जमीन से करीब तरीन फासले पर होता है। 3,83,000 किलोमीटर का फासला तय करके चीनी खलाई जहाज एक पैराशूट के जरिए मंगोलिया के एक अंदरूनी इलाके में उतरेगा जहां इससे पहले भी चीनी खलाई जहाज उतर चुके हैं। अगर यह मिशन कामयाब होता है तो चीन अमेरिका और साबिक सोवियत यूनियन के बाद तीसरा मुल्क बन जाएगा जहां खलाई जहाज के जरिए चांद के पत्थरों के नमूने लाए गए हैं। शाम के वजीर खारजा फैसल मकदाद ने तेहरान में आला ईरानी हुक्काम से मुलाकात और इलाके की ताजा तरीन सूरत हाल नीज 2 तरफा ताल्लुकात के बारे में तफसीली तबादला ख्याल किया है। ईरान के पार्लियामेंट मजलिस शुराए इस्लामी के स्पीकर मोहम्मद बाकर ने तेहरान में शाम के वजीर खारजा फैसल मकदाद से गुफ्तगू में ताकीद की है कि जब तक बैतुल मुकद्दस की गासिब और दहशतगर्द सहूनी हुकूमत का वजूद बाकी है इलाके में पायदार अमन कायम नहीं हो सकता। उन्होंने उम्मत मुस्लिमा के इत्तेहाद को दुश्मनों के मुकाबले में कामयाबी की जमानत से ताबीर किया और कहा कि इस्लामी मुल्कों की कामयाबी का राज दीन इस्लाम और अवाम पर उनका भरोसा और दुश्मनों के मुकाबले में इस्तिकामत का मुजाहरा करना है। नाजरीन, 9 दिसंबर 2020 के अवधनामा के रियासती सफ़े पर शाये रिपोर्ट के मुताबिक उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने कहा है कि रियासती हुकूमत के जरिए सनअतों के लिए पॉलिसी को आसान बनाया गया है। जरूरत इस बात की है कि सरमायाकारों को सभी सहूलियात मुहैया की जाए। सनअतों के कयाम के लिए उनकी ज्यादा से ज्यादा हौसला अफजाई की जाए। वजीर आला आज यहाँ अपनी सरकारी रिहाइशगाह पर एक आला सतही मीटिंग में मुख्तलिफ महकमों के कामों का जायजा ले रहे थे। उन्होंने कहा कि रियासत की तरक्की में सनअती सरमायाकारी की खुसूसी अहमियत है। इससे जहाँ एक तरफ तरक्की होती है वहीं दूसरी तरफ लोगों को रोजगार भी मिलता है। इसलिए रियासत में सनअतों के कयाम के लिए अफसरान पूरी दिलचस्पी के साथ काम करें। उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने लखनऊ, मेरठ, वाराणसी, कानपुर शहर, झांसी, गाजियाबाद और गोरखपुर में कोविड-19 के बिस्तरों की तादाद बढ़ाने की हिदायत दी है, जबकि कोरोना इन्फेक्शन की रोकथाम के लिए पूरी एहतियात बरतने की भी हिदायत दी है। वजीर आला आज यहाँ अपनी सरकारी रिहाइशगाह पर एक आला सतही मीटिंग में अनलॉक बंदोबस्त का जायजा ले रहे थे। उन्होंने कहा कि कोविड-19 से बचाव और इलाज के बंदोबस्त को मुस्तहकम बनाया जाए। नीज कॉन्ट्रैक्ट ट्रेसिंग और सर्विलांस के निजाम को मुकम्मल तौर पर मुतहर्रिक रखा जाए। उन्होंने कॉन्ट्रैक्ट ट्रेसिंग पर भी खुसूसी तवज्जो देने की हिदायत दी। वजीर आला ने कहा कि कोविड-19 की कोई कारगर दवा या वैक्सीन दस्तयाब जब तक नहीं हो जाती तब तक एहतियात ही वाहिद इलाज है। एक और खबर के मुताबिक उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ कल 9 दिसंबर 2020 को अपनी सरकारी रिहाइशगाह पर मिशन रोजगार के तहत महकमा आबपाशी और आबी वसाइल के नौ मुंतखब 3,209 ट्यूबवेल ऑपरेटरों को तकर्रुरी नामा तकसीम करेंगे। इस मौके पर तकर्रुरी नामा पाने वाले उम्मीदवारों से वजीर आला वर्चुअल के जरिए गुफ्तगू भी करेंगे। इन ट्यूबवेल ऑपरेटरों का इंतखाब उत्तर प्रदेश सब ऑर्डिनेंस सिलेक्शन कमीशन के जरिए इम्तिहान के तवस्सुत से किया गया है। उत्तर प्रदेश के एडिशनल चीफ सेक्रेटरी इत्तला जनाब नवनीत सहगल ने लोक भवन में प्रेस नुमाइंदों को खिताब करते हुए बताया कि रियासत में कोविड-19 का इन्फेक्शन कम हो रहा है, लेकिन इन्फेक्शन रियासत में न बढ़े इसके लिए सभी लोग मास्क पहने, हाथ धोते रहें, सोशल डिस्टेंसिंग पर अमल करें और भीड़ भाड़ वाले इलाकों से बचते रहें। उन्होंने बताया कि रियासती हुकूमत और महकमा सेहत के जरिए रियासत में वैक्सीन आने पर मुकम्मल बंदोबस्त किया जा रहा है। जनाब सहगल ने बताया कि इक्तिसादी सरगर्मियां और तेजी से बढ़ें, इसके लिए रियासती हुकूमत मुसलसल कोशिश कर रही है। रोजगार के मौके पैदा करने के लिए और इक्तिसादी सरगर्मियों को मजीद बढ़ाने के लिए हुकूमत की हौसला अफजाई से नई MSME यूनिटें खुल रही हैं। पुरानी यूनिटों को वर्किंग कैपिटल के मसाइल से निजात दिलाने के लिए बैंकों से तालमेल कायम कर
خود مختار پیکج 11,062 کروڑ روپے کے قرض بینکوں سے منظور کر تقسیم کیے جا رہے ہیں۔ ایڈیشنل چیف سیکریٹری طب و صحت جناب امت موہن پرساد نے بتایا کہ ریاست میں کل ایک دن میں کل 1,67,726 نمونوں کی جانچ کی گئی۔ ریاست میں اب تک مجموعی طور پر 2,06,21,452 نمونوں کی جانچ کی جا چکی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ریاست میں کورونا انفیکشن کے 1,824 نئے معاملے سامنے آئے ہیں، جبکہ ریاست میں کووڈ 19 کی ریکوری شرح اب 94.74% ہو گئی ہے۔ اتر پردیش کے وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ کل 9 دسمبر 2020 کو ضلع گورکھپور میں پیپرائچ شکر مل اور ضلع بستی میں منڈروا شوگر مل کے سلفر لیس پلانٹ کا عوام کو معاون کریں گے۔ قابل ذکر ہے کہ موجودہ ریاستی حکومت ریاست میں سلفر لیس اعلیٰ معیاری چینی کی پیداوار کو فروغ دے رہی ہے، جس کے تحت ان پلانٹوں کو عوام کو معاون کیا جائے گا۔ موجودہ ریاستی حکومت گنا کاشتکاروں اور شکر ملوں کے فروغ کے لیے مسلسل کام کر رہی ہے۔ اس کے تحت گنا کسانوں کو تقریباً 146 کروڑ روپے کی گنا قیمت کی ادائیگی ریاستی حکومت کے ذریعے یقینی بنائی گئی ہے۔ ریاستی حکومت گنے کے کاشتکاروں کی ضروریات اور مشکلات کے تئیں پوری طرح حساس ہے۔ اودنامہ کے ادارتی صفحے پر عالمی یوم انسداد بدعنوانی پر ڈاکٹر سید احمد قادری کا مضمون شائع ہوا ہے، جس میں وہ لکھتے ہیں: دنیا کے ان تمام ممالک کے لیے 9 دسمبر کی تاریخ بے حد اہمیت کی حامل ہے جہاں بدعنوانیاں عام ہیں، جس کے باعث ان ممالک کی ترقی، خوشحالی اور معیشت پر منفی اثرات مرتب ہوتے ہیں۔ کرپشن کی وجہ اور ایسے ممالک کے اندر تعلیم، صحت، عدلیہ، جمہوریت اور عوامی خوشحالی بہت شدت سے اثر انداز ہوتی ہے۔ ان مسائل کے سدباب کے لیے اقوام متحدہ نے 31 اکتوبر 2003 ایک قرارداد کے ذریعے ہر سال 9 دسمبر کی تاریخ کو انسداد بدعنوانی کا عالمی دن بنانے کا فیصلہ کیا تھا۔ ہمارے ملک کے لیے چند سال قبل فوربس کا ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کے سروے کے تحت جو رپورٹ منظر عام پر آئی ہے وہ حد درجہ مایوس کن ہے۔ فوربس کے مطابق ایشیا میں انڈیا سب سے زیادہ کرپٹ ملکوں میں شمار کیا جاتا ہے۔ رپورٹ کے مطابق اسکول، اسپتال، پولیس اور دیگر سرکاری امور کے دفاتر میں کرپشن بہت زیادہ ہے۔ یہی وجہ ہے کہ جنوری 2020 میں جاری سروے رپورٹ کے مطابق 180 کرپٹ ممالک میں بھارت 80 نمبر پر پہنچ گیا۔ پاناما لیکس، وکی لیکس اور پیراڈائز پیپر کے معاملے بھی حکومت نے سرد خانے میں ڈال دیے ہیں۔ شیو سینا نے تو باضابطہ بی جے پی کے لیڈروں کی تصویر اور تفصیل کے ساتھ 56 صفحات پر مشتمل ایک کتابچہ شائع کر دیا۔ ایسے بدترین حالات میں 9 دسمبر کی یہ تاریخ نہ صرف ملک کی سماجی معیشت کے لیے بلکہ ملک کی خوشحالی اور ترقی کے لیے کافی اہم ہے کہ اگر حکومت ملک کے اندر بہت تیزی سے پھیل چکی بدعنوانی کے انسداد پر مثبت رویہ اختیار کرتی ہے تو بہت ممکن ہے کہ کرپشن کے سلسلے میں ہر سال جاری ہونے والی مختلف فہرستوں میں ہمارے ملک کا نام ڈھونڈنے سے بھی نہ ملے اور ہم اس بات پر فخر کریں کہ ہمارا ملک بدعنوانیوں سے پاک ہے۔ اس کے علاوہ ڈاکٹر سلیم خان اور عارفہ مسعود عنبر کی تحریر بھی اسی صفحے کا حصہ ہے۔ برلن کے عارف نقوی کا مضمون صفحے 5 پر شائع ہوا ہے، جس کا عنوان ہے: ہندوستان کی جنگ آزادی کا ہیرو بہادر شاہ ظفر جس کو بھلا دیا گیا۔ وہ لکھتے ہیں: بہادر شاہ کی وفات 7 نومبر 1862 میں رنگون کی قید میں ہوئی، یعنی آج سے 158 برس قبل۔ میں سمجھتا تھا کہ اس سال 7 نومبر کو شاید ان کے ہم وطن وہ لوگ جو اپنے بزرگوں خصوصاً سورماؤں کی یاد بناتے ہیں انہیں یاد کرتے ہیں اور ان پر فخر کرتے ہیں۔ اس بار بھی آنسو نہ سے کم 2 بول سے بہادر شاہ اور ان کے ساتھیوں کو یاد کر لیں گے، لیکن مجھے یہ دیکھ کر افسوس ہوا کہ ہماری قوم کے احساسات جیسے اس مجاہد کے لیے مردہ ہو گئے ہیں اور ضمیر سو ہی نہیں بلکہ سوکھ گئے ہیں کہ ان کی وفات کے حالات اور پس منظر کو سننے کے لیے بھی تیار نہیں ہے، جبکہ ان کی پیدائش سے زیادہ میری نظروں میں ان کے یوم وفات کی اہمیت ہے، جو ہمیں صرف بہادر شاہ کے انجام کی ہی یاد نہیں دلاتی بلکہ ملک کی غلامی کی اور ان کے ساتھ ان محب وطن ہندو مسلم مجاہدوں کی یاد دلاتی ہے جنہوں نے مل کر قومی آزادی کے لیے لڑتے ہوئے قربانیاں دی تھیں، جن میں رانی جھانسی بھی تھی، نانا صاحب بھی، بیگم حضرت محل بھی اور میرٹھ، دہلی، جھانسی، کانپور اور لکھنؤ اور دیگر جگہوں کے قوم پرست مجاہد بھی۔ صفحے پر حفیظ نعمانی کی شخصیت پر ڈاکٹر عمیر منظر کے مضمون کی دوسری اور آخری قسط کے علاوہ سی ایم کالج بہار کے اسسٹنٹ پروفیسر عبدالحی کا مضمون فلسفہ حیات بھی موجود ہے، جس میں وہ رقم طراز ہے۔ فلسفہ ایسے ہی مختلف علوم کا مجموعہ ہے جس میں مادی و غیر مادی باتوں، مسائل و نکات پر غور و خوض کیا جاتا ہے۔ عام فہم زبان میں کہا جائے تو فلسفہ یونانی لفظ فلوسوفی یعنی حکمت سے بنا ہے۔ فلسفہ ایک ایسا علم ہے جو وجود کے ہونے یا نہ ہونے کے مقصد کو جاننے سمجھنے کی کوشش کرتا ہے۔
افلاطون نے کہا ہے کہ فلسفہ اشیاء کی ماہیت کے لازمی اور ابدی علم کا نام ہے، تلاش حقیقت فلسفہ ہے۔ ارسطو نے فلسفے کو یوں بیان کیا کہ فلسفے کے ذریعے یہ دریافت کیا جاتا ہے کہ وجود بذات خود اپنی فطرت میں کیا ہے۔ فلسفہ سبھی علوم کا ماخذ ہے، ریاضی، علم کیمیا، علم طبیعیات، علم منطق، علم سماجیات، علم نفسیات اور علم اقتصادیات وغیرہ فلسفے سے ہی پیدا شدہ ہیں۔ فلسفہ مشاہدہ، غور و فکر اور تلاش حقیقت کی جستجو کرنے کا نام ہے۔ اس کو اس مثال سے سمجھ سکتے ہیں، پانی آکسیجن اور ہائیڈروجن سے بنتا ہے، ہمیں سائنس سے معلوم ہوتا ہے، لیکن یہ پتہ لگانا ہے کہ اس ترکیب کے پیچھے کون سی منطق کام کر رہی ہے، فلسفہ ہے۔ عہدنامہ کے صفحہ آخر پر شائع رپورٹ کے مطابق مرکزی حکومت کے ذریعے زرعی اصلاحات کے نام پر پاس کیے گئے 3 نئے زرعی قوانین کے خلاف گزشتہ کئی دنوں سے سراپا احتجاج کسانوں کی اپیل پر آج بھارت بند کا اتر پردیش میں ملا جلا اثر دکھائی دیا۔ کسانوں و سیاسی پارٹیوں کے کارکنوں نے سڑکوں پر اتر کر احتجاج درج کرایا۔ بھارت بند کے خلاف مستعد ریاستی پولیس نے کئی سیاسی و کسانوں کے لیڈروں کو گرفتار بھی کیا۔ ریاست کے کچھ علاقوں میں جہاں کسانوں، سماجی و سیاسی تنظیموں نے علم احتجاج بلند کر کے کسانوں کو اپنی حمایت دی، تو وہیں ریاست کے شہروں کے بازار کہیں کھلے تو کہیں کسانوں کی حمایت میں بند رہے۔ دکان کھولنے والے تاجروں نے کسانوں کے مطالبات کی کھل کر حمایت کرتے ہوئے قوانین کو واپس لینے کا مطالبہ کیا، تو احتجاج کرنے والے کسانوں و سیاسی لیڈروں نے سخت سیکورٹی کے باوجود سڑکوں پر اپنا احتجاج درج کرا کر پیغام دیا کہ زبردستی ان کی آواز کو دبایا نہیں جا سکتا۔ وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ نے پہلے سے ہی پولیس کو ہدایت جاری کی تھی کہ پرامن احتجاجی مظاہرہ کرنے والے افراد کے ساتھ نرمی کا برتاؤ کیا جائے، لیکن اگر کوئی قانون کو اپنے ہاتھوں میں لینے کی کوشش کرتا ہے تو اس کے خلاف سخت سے سخت کارروائی ہو۔ سیکورٹی کے پختہ انتظامات کے تحت اکثر مقامات پر آمد و رفت معمول کے مطابق رہا۔ مرکز کی بی جے پی حکومت کے ذریعے زرعی اصلاحات کے نام پر بنائے گئے نئے 3 زرعی قوانین کے خلاف سراپا احتجاج کسانوں کے بھارت بند کی حمایت میں سڑکوں پر اترے کانگریسی لیڈروں اور کارکنوں کی گرفتاری پر کانگریس جنرل سیکریٹری پرینکا گاندھی واڈرا نے منگل کو کہا کہ کسانوں کی یہ تحریک آپ کی تھالی اور اپنی تھیلی بھرنے والوں کے درمیان کی لڑائی ہے۔ کانگریس جنرل سیکریٹری نے اپنے ایک ٹویٹ میں لکھا کہ کسانوں کا ساتھ دینے کے لیے آج پورے اتر پردیش میں کانگریس کارکنوں اور ذمہ داروں کو نظر بند یا گرفتار کیا جا رہا ہے۔ سخت ٹھنڈ میں سڑکوں پر بیٹھے کسانوں کے لیے کھیتی کسانی اور ای ایس پی بچانے کے لیے یہ کرو یا مرو کی لڑائی ہے۔ انہوں نے کہا کہ کانگریس کارکنان آخری دم تک کسانوں کے ساتھ ہیں۔ زرعی قوانین اور بجلی ترمیمی بل کی واپسی کے مطالبے کے ساتھ گزشتہ 13 دنوں سے سراپا احتجاج کسانوں کی حمایت میں آج ملک میں تقریباً 15 لاکھ بجلی ملازمین، جونیئر انجینئر اور انجینئروں نے احتجاجی مظاہرہ کیا۔ آل انڈیا پاور انجینئرز فیڈریشن کے چیئرمین شلیندر دوبے نے کہا کہ ملک میں سبھی خطوں میں بجلی ملازمین نے احتجاجی مظاہرہ کر کسانوں کے ساتھ اپنے اتحاد کا مظاہرہ کیا ہے۔ بجلی ترمیمی بل کا ڈرافٹ جاری ہوتے ہی بجلی ملازمین اور انجینئروں نے اس کی پرزور مخالفت کی تھی۔ سینئر صحافی احمد مشکور کے نوجوان اکلوتے بیٹے وزیر تعلیمی کونسل کے جنرل سیکریٹری ڈاکٹر مسعود الحسن عثمانی کے داماد ڈاکٹر جمشید احمد صدیقی کا کل رات 3 بجے کیرتی اپارٹمنٹ دہلی میں اچانک حرکت قلب بند ہو جانے کے سبب انتقال ہو گیا۔ ان کی نماز جنازہ بعد نماز عصر ادا کی گئی اور دہلی کے کوٹلہ کے قبرستان میں سوگواروں کی موجودگی میں سپرد خاک کیا گیا۔ مولانا آزاد میموریل اکیڈمی کے صدر جناب شارق الوی، اکیڈمی کے جنرل سیکریٹری ڈاکٹر عبدالقدوس ہاشمی، محمد عارف نگرامی، وقار نگرامی، محمد خالد نے مشترکہ طور پر دلی رنج و غم کا اظہار کیا اور تعزیت کی اور خدا سے ان کے مغفرت کے لیے دعا کی۔ لکھنؤ کی شام رہی کورونا جنگجوؤں کے نام۔ اسپیشل کرائم بیورو سماجک تنظیم کے ضلع دفتر خاتون سے لکھنؤ میں ایک شاندار تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں کورونا مدت کار میں جنہوں نے اپنے تن من دھن سے عوام کی مدد کی اور ان کورونا جنگجوؤں کو اسپیشل بیورو اور آس میڈیا گروپ کے ذریعے سند سے نوازا گیا، جس میں شہر کی مشہور شخصیتوں نے شرکت کی۔ اسپیشل کرائم بیورو ڈائریکٹر آس گروپ آزاد حفیظ نے سبھی آئے ہوئے معزز مہمانوں کو مبارکباد دی اور شکریہ ادا کیا اور ان کے ذریعے کیے گئے سماجک کاموں کی بھرپور تعریف کی۔ گھر بیٹھے گروسری اور گھر کا سارا سامان فوراً اور پوری ہائیجین کے ساتھ پانے کے لیے ہمارے واٹس ایپ نمبر 6394027918 پر آرڈر کر سکتے ہیں۔ ہمیں پرکھنے اور ہماری حوصلہ افزائی کے لیے ایک بار موقع ضرور دیں۔